अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान इकॉनमी वॉच के लेटेस्ट एडिशन में खुशामदीद। मैं हूं इमरान सुल्तान। बड़ी कंफ्यूजन है जी इस वक्त मुल्क में। हुकूमत दावा कर रही है कि मईशत इस वक्त दुरुस्त सिमत में है, हम डिफॉल्ट से बच चुके हैं और आहिस्ता आहिस्ता IMF प्रोग्राम के रहते हम तमाम चीजें जो हैं वो बेहतर कर लेंगे और मुल्क में आवाम को एक रिलीफ भी मिलेगा। और इस सिलसिले में कुछ प्रोग्राम्स जो हैं वो प्राइम मिनिस्टर ने अनाउंस भी किए, जिसके ऊपर IMF जो है उसके तहफ़्फ़ुज़ात मौजूद हैं। बहरहाल गैलप सर्वे आपका ये कह रहा है कि 88% से जायद पाकिस्तानी कारोबारी जो हैं वो इस वक्त ये समझते हैं कि मुल्क इस वक्त गलत सिमत पर है। पॉलिसीज जो है वो बिजनेस फ्रेंडली नहीं है, कारोबार दोस्त नहीं है और ऐसे में इलेक्शन जो है वो वाहिद हल है। अब यहां पर यह भी सवाल पैदा होता है कि इस वक्त 1/3 पाकिस्तान सैलाब के जेर असर है। इन हालात में आप इलेक्शन कैसे कंडक्ट करेंगे? लोग वहां पर इस वक्त मौजूद नहीं है, वहां से जो है उनको डिस्प्लेस किया गया है, वो वहां पर पहुंचेंगे, फिर उसके बाद वहां पर जो इंफ्रास्ट्रक्चर तबाह हुआ है, ये सारी चीजें इस वक्त इजाजत नहीं देती कि आप इलेक्शन की तरफ जाएं। बहरहाल खान साहब जो है वो एक अर्ली इलेक्शन की कॉल के लिए इस्लामाबाद या पिंडी जो है वो पहुंचना चाहते हैं। तो बड़ी हलचल इस वक्त एक मची हुई है। दरमियानी सूरत क्या हो सकती है और हालात इस वक्त हैं क्या, ग्राउंड रियलिटी है क्या, ये जानेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर अशफाक हसन खान, चीफ खजाना। बहुत शुक्रिया सर आपके वक्त का। सबसे पहले मैं जानना चाहूंगा कि इस वक्त आप IMF प्रोग्राम के बाद कुछ ट्रांचेस भी आपको मिली, फिर आपके जो प्लेजेस भी इंटरनेशनल आए। प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान जो है वो $1 बिलियन का कुछ प्रोग्राम पाकिस्तान लेकर आएंगे, ऐसी भी खबरें हैं। और चीन जो है वो भी अपने डेट जो है उसको रोल ओवर कर रहा है। तो ये सारी चीजें इस फ्रंट पे अगर 88% पाकिस्तानी कारोबारी शख्सियात या कारोबारी लोग ये समझते हैं कि मुल्क गलत डगर पे है, तो हम कहां खड़े हैं फिर डॉक्टर साहब? देखें, अगर आप बिजनेसमैन के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो उनको एक होता है कि मुल्क में एक स्टेबिलिटी हो, रिलेटिव स्टेबिलिटी सियासी तौर पे, और एक क्रेडिबल गवर्नमेंट हो इन पावर, और उसके पास मैंडेट हो 4 से 5 साल जो उनका मैंडेट होता है, वो एक मैंडेट लेकर एक हुकूमत आई हो जिसको अवाम की सपोर्ट भी हो, तो वो काफी कंफर्टेबल महसूस करते हैं अपने लॉन्ग टर्म मिड टू लॉन्ग टर्म डिसीजन लेने के हवाले से। लेकिन इस वक्त जो सूरत हाल है, हम सबको पता है कि क्या सियासी तौर पे इतनी अफरा तफरी तो मैंने कभी सोचा भी नहीं था कि मैंने अपनी जिंदगी में पाकिस्तान में इतनी सियासी अफरा तफरी मैं देखूंगा। तो जब इतनी मुल्क में सियासी पोलराइजेशन हो जाए, जहां पर एक दूसरे को जान के दुश्मन हो जाए, लोग एक दूसरे से बात करने को तैयार नहीं है और मुल्क में एक भौचाल सा आया हुआ है, सियासी अफरा तफरी है, तो कौन सा एक सेंसिबल कारोबारी लोग, इंडस्ट्रियलिस्ट या जो भी हैं इस तरह के लोग, वो कोई इस मुल्क में सरमायाकारी करेंगे, अपने मुल्क के अपने बिजनेसेस को एक्सपेंड करेंगे? ये कभी हो ही नहीं सकता। तो इसलिए वो बेचारे परेशान हैं और हकीकत यही है कि अगर आप देखें। डॉक्टर साहब बात यह है कि आपने कहा कि एक 5 साल के लिए मैंडेट लेकर हुकूमत आए, उनके साथ डील करने में आसानी हो और एक उनकी वाज़ेह पॉलिसी हो। बट ऑन दी अदर साइड आपके लेंडर ऑफ द लास्ट रिजॉर्ट IMF है, वर्ल्ड बैंक है, एशियन डेवलपमेंट बैंक है, जो लैंडिंग एजेंसीज हैं, मल्टीलैटरल, बायलैटरल, उन्होंने भी डील तो इन्हीं से करना है। अगर आप किसी मैंडेट खान साहब से भी वही डील कर रहे थे और इस हुकूमत से भी वही डील कर रहे हैं, तो बात फर्क कितना है फिर? देखो, एनवायरमेंट का फर्क पड़ता है ना, इसीलिए तो हमेशा है कि मुल्क में एक कंड्यूसिव एनवायरनमेंट होना चाहिए और ये रिस्पॉन्सिबिलिटी गवर्नमेंट की होती है कि एक मुल्क में कंड्यूसिव एनवायरनमेंट दिया जाए जिसमें प्राइवेट सेक्टर विल कम फॉरवर्ड एंड दे विल एक्सपैंड देयर बिजनेसेस, और इकोनॉमी जो है इसी को कहते हैं प्राइवेट सेक्टर लेड ग्रोथ होनी चाहिए। तो वो इस वक्त तो वो कंड्यूसिव एनवायरनमेंट तो नहीं है ना। आप डील से भी कर रहे हो, IMF से डील करें या किसी से डील करें, IMF का जो प्रोग्राम है, मेरे ख्याल में इससे ज्यादा ब्रूटल प्रोग्राम IMF ने कभी शायद ही किसी अपने मेंबर कंट्री को दिया हो जो इस वक्त पाकिस्तान में हो रहा है। इंतहाई ब्रूटल प्रोग्राम है ये, और इसलिए आप देखें कि नहीं, नौबत क्यों आई इतनी ब्रूटैलिटी की? IMF को नौबत क्यों आई? जो जिस जगह पे चल रहा था, अगर वो कंटिन्यू रहता, खान साहब एक पॉलिटिकली कॉम्प्रोमाइज फैसला ना करते, IMF प्रोग्राम को ना रोकते, उस वक्त जाके ऑयल प्राइसेस या पेट्रोलियम प्राइसेस कम ना करते,
बिजली टैरिफ कम ना करते, जो कि उन्होंने कमिटमेंट की हुई थी IMF से, तो जाहिर है कि हम नहीं भुगतते फिर ये सारी चीजें। ऐसी चीज नहीं है। देखो कि जब भी कोई हुकूमत कोई काम करती है, IMF ने तो ये कहा ना कि इसकी फाइनेंसिंग आप कहां से करेंगे। आप जो सब्सिडी दे रहे हैं, आपने कीमतों को बढ़ाना कहा कि जी हम 6 जून तक कीमतें नहीं बढ़ाएंगे। ये डिसीजन आप फरवरी में ले रहे हैं कि जून तक हमने कीमतें नहीं बढ़ानी है, बल्कि बिजली की कीमत भी कम करनी है। तो इन इकदाम के कुछ कॉस्ट भी तो इन्वॉल्व है ना। तो आपके पास फाइनेंसिंग कहां से है? उस हुकूमत के उस वक्त के वजीर खजाना ने उनके तमाम फाइनेंसिंग बताई। उन्होंने सूबाई हुकूमतों से भी ये किया, कहा कि जी इनको भी आप इनसे भी एक हमें लेटर ऑफ कंफर्ट दिलाएं कि जी हाँ वो आपसे एग्री कर रहे हैं और आपको ये सरप्लस इतना देंगे। तो उनको तो इससे गर्ज था कि आपका ये फाइनेंसिंग कहां से आएगा? फाइनेंसिंग कहां से आएगी? लेकिन सर लेटर ऑन जो प्लानिंग मिनिस्टर हैं उन्होंने कहा कि एक ब्लैंक चेक आपने दे दिया था, वो चेक बाउंस हो गया था, उसकी कोई कॉन्क्रीट फाइनेंसिंग वहां पर नहीं थी। जो चीजें हम ये जानना चाह रहे हैं कि हम सही किसको माने, जो प्लानिंग मिनिस्ट्री के अंदर, फाइनेंस मिनिस्ट्री के अंदर चीजें क्या हो रही हैं? यानी आप तो ये कहें कि हर कोई फिर जो आता है वो पॉलिटिकली मोटिवेटेड लेकर चलता है सारी चीजों को, आवाम को कुछ पता ही नहीं चलता। एक कह रहा है कि मैंने फाइनेंशियल सोर्सेज बता दिए, दूसरा कह रहा है कि आप ब्लैंक चेक देके आए थे जो कि बाउंस हो गया। देखो बात यह है कि जिसका आप जिक्र कर रहे हैं वो एक सियासी राइवल है। जब वो मुसीबत में आ जाए तो फिर उन्होंने इसी किस्म के बयान देने होते हैं। मैं मेरे नजदीक सारे सियासतदान इस मुल्क के काफी मैं उनको इज्जत की निगाह से देखता हूं। मैं उनको बीच में आप ना मेरे इसमें लाए। उनका अपना एक पॉलिटिकल स्टेटमेंट होता है वो जो देते हैं, और मैं उन सब चीजों को इतना माइंड नहीं करता हूं कि कौन सियासतदान क्या पॉलिटिकल स्टेटमेंट दे रहा है। ये उनका फर्ज है, हक है, वो देते हैं आप। लेकिन फैक्ट ये है कि उस वक्त के जो वजीर खजाना थे उन्होंने उनकी पूरी फाइनेंसिंग प्लान उनको दी है, बल्कि उन्होंने बाद में ट्वीट करके भी तमाम लोगों को शेयर किया उससे, और IMF ने उसको कंफर्म किया इन तमाम चीजों को कि ये सारी चीजें जो है वो है या नहीं है। उसमें उन्होंने सूबाई हुकूमतों से भी जो सर क्या ऐसा नहीं था कि IMF ने बाद में अपनी रिपोर्ट में इसका बाकायदा तस्करा किया कि PTI हुकूमत ने जो कंटिन्यूएशन नहीं किया पॉलिसीज का, उसकी वजह से काफी प्रॉब्लम्स। मैं ये बात कह के थक गया हूं। मेरे ख्याल में करोड़ों मरतबा कहा होगा आपके प्रोग्राम में भी मैंने यही कहा है, एक सियासी प्रोग्राम होता है, ठीक है ना। तो वो उनके जो स्टेटमेंट होते हैं वो भी उनमें भी सियासत होती है। तो जिन लोगों ने IMF के साथ काम किया उनको पता होता है कि ये किस तरीके से उनके स्टेटमेंट के पीछे क्या बातें होती हैं। ठीक है, तो ठीक है, उन्होंने जो उस वक्त के हालात थे उसके हिसाब से उन्होंने रिपोर्ट में भी लिखा होगा। ठीक है सर, आगे बढ़ते हैं। अब हालात ये हैं कि 9th रिव्यू की डेट नहीं दे पा रही है हुकूमत, बड़ा शिद्दत से इंतजार है उसका। ये क्या कहानी, जरा इसके ऊपर थोड़ा सा नजर डालिएगा, रोशनी डालिएगा। देखिए बहुत सारे कमिटमेंट उन्होंने हमने किया था ना, 7th और 8th की जो कंबाइंड रिव्यू थी, तो उसके बाद जब वो रिव्यू मुकम्मल हुआ तो उसके बाद 9th के लिए उन्होंने बहुत सारे हमने उनसे कमिट किया हुआ था कि ये हम काम करेंगे, जिसमें कुछ टैक्स के रेवेन्यू के हवाले से भी था, कुछ PDL के हवाले से भी था। अब वो पूरा नहीं हो पा रहा है, उसमें काफी शॉर्टेजेस आ रहे हैं, गैप आ रहे हैं। तो उनका जो रेवेन्यू का टारगेट है, ओवरऑल रेवेन्यू का टारगेट या प्राइमरी सरप्लस का टारगेट या ओवरऑल बजट डेफिसिट का टारगेट, IMF के पॉइंट ऑफ व्यू से वो मीट नहीं हो सकेगा, क्योंकि आपके रेवेन्यू शॉर्टफॉल काफी आ रहे हैं। और ये लाजमी सी चीज है कि जब मुल्क में आपकी इंडस्ट्रियल एक्टिविटी ग्राउंड जीरो पे आ जाए, इस वक्त जुलाई और अगस्त का जो नंबर आया है लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग का, तो 0.6% ग्रोथ है, उसमें एक तरीके से फ्लैट हो गया है।
جب ملک کی اکنامک ایکٹیویٹی شروع ہو جائے تو ریونیو کہاں سے آسمان سے تو نہیں گرے گا ریونیو ٹپے پاکستان میں. اسی ملک کے معیشت کا جب پہیہ گھومے گا تو اسی سے تو پیسے آتے ہیں نا ایف بی آر نے اکٹھا کرنا ہے. تو آئی ایم ایف کے پوائنٹ آف ویو سے کہ آپ کے ہاں میسو شارٹ فال ہوگا ریونیو میں, لہذا آپ ایڈیشنل ٹیکس میجر لیں, 700-800 جو بھی بلین کا ہے وہ ٹیکس میجرز لیں. اب یہ اس حکومت کے لیے سیاسی طور پہ یہ ایک طریقے سے سوسائڈل ہوگا کہ وہ ایسے حالات میں مزید ایک منی بجٹ لے کر آ جائے اور عوام پہ ٹیکسوں کا بوجھ ڈالیں. اس سے بزنسز بھی تباہ ہوں گے, بہت کچھ ہو سکتا ہے اس میں. ٹھیک ہے, لیکن سر ایک بات میں جاننا چاہوں گا کہ 7th اور 8th جو کمبائنڈ ریویو تھا اس رپورٹ میں وہاں پر سیلاب کا تذکرہ موجود نہیں تھا, حالانکہ ہم اس وقت سیلاب میں گھرے ہوئے تھے چاروں طرف سے اور ایسٹیمیٹس جو ہیں وہ آ رہے تھے کہ جناب 20-30 بلین ڈالرز کا پاکستان میں نقصان ہوا ہے. اس وقت ہم نے اس کو انکارپوریٹ نہیں کیا. اب ہم سارا سیلاب کے اوپر ڈالیں گے 9th ریویو کے اندر. اس وقت سیلاب کے جو گراؤنڈ ریالٹی ہے اس کو کیوں نہیں اس میں شامل کیا گیا؟ یہ کتنا بڑا ایک آپ کہہ سکیں گے یہ المیہ رہا ہوگا. اس وقت لوگوں کو کسی کو نہیں پتا تھا نا کہ کیا اس کی ایسٹیمیٹس کیا ہوں گے. جب ایسٹیمیٹس آنے شروع ہوئے تو میرا اپنا خیال ہے کہ ہم نے کچھ زیادہ ہی ایگزیجریٹ کر دیا. اچھا, کیونکہ جب آپ دیکھیں کہ یو این کے سیکرٹری جنرل جو ہیں یہاں وزٹ پہ آئے اور جب یہاں سے وہ گئے تو انہوں نے کوئی کہا کہ $250 ملین کے لیے انہوں نے اپیل کیا دنیا سے کہ $250 ملین پاکستان کو چاہیے. 250 ملین. بعد میں پھر ان کی ایک جو خاتون آئیں دوبارہ ریویو کرنے کے لیے, وہ جو ہماری فلم ایکٹرز بھی ہیں ہالی ووڈ کی, ان کے نمائندہ بن کر آئی, اینجلینا جولی. جی. تو وہ جب وہ گئی انہوں نے جا کے رپورٹ وغیرہ دیا تو اس کو اسکیل اپ کر کے $800 ملین پہ وہ لے کے چلے گئے. ٹھیک ہے, $800 ملین یا بلین ڈالر ورسز 30 بلین, $40 بلین, 30 سے 40 گنا زیادہ اگر ہم اسٹیمیٹ بتا رہے ہیں تو یہی تو ایک ہو گیا. آئی ایم ایف نے غالباً اس کے 0.2% جی ڈی پی رکھا ہوا ہے, ہم نے کچھ 1% جی ڈی پی کے کر دیا اس کو, کوئی 800 بلین ہم اس پہ لے کے چلے گئے. تو اسی کی وجہ سے یہ ایک بون آف کنٹینشن بھی ہے کہ پاکستان کو پھر یہ جو پاکستان نے نمبر دیا ہے سیلاب کے لاس کا وہ انہوں نے اس کو ایکسپٹ نہیں کیا. ان کے حساب سے یہ 0.2% آف جی ڈی پی جو ہے وہ سیلاب کے کھاتے میں آپ ڈال سکتے ہیں. اور پھر اس کا یہ بھی ہے کہ اگر آپ کا خرچہ زیادہ ہو رہا ہے وہ تو آپ کوئی ضروری تو نہیں ہے نا کہ آپ نے سارا اسی فسکل ایئر میں آپ اس تمام اس کا وہ آپ کریڈٹ لیں گے. آپ تو اسپریڈ کریں, کیونکہ سیلاب سے جو ریکنسٹرکشن ریہیبلیٹیشن ایکٹیویٹیز ہے یہ اوور نائٹ تو نہیں ہو جائے گا, یہ ایک مالی سال میں تو نہیں ہوگا, یہ اگلے مالی سال میں جائے گا, اس کے بعد بھی جا سکتا ہے. تو آپ اس کو اسپریڈ کریں. تو اس مالی سال میں ان کا یہ ویو ہے کہ 0.2% آف جی ڈی پی سے زیادہ آپ کو ہم الاؤنس نہیں دے سکتے ہیں سیلاب کے حوالے سے. ٹھیک, اب ذرا آ جاتے ہیں اس وقت جو صورتحال ہے وہ آپ کے سامنے. 1/3 پاکستان جو ہے وہ پانی کے نیچے ہے اور ابھی بہت سی جگہوں سے پانی ریسیو بھی نہیں ہوا. پانی وہاں سے ہٹے گا, جگہ چھوڑے گا, اس کے بعد وہاں پر دوبارہ ایگریکلچر لینڈ جو تباہ ہوئی ہے وہ آپ کے سامنے, پھر انفراسٹرکچر جہاں پہ تباہ ہوا ہے وہ, ابھی تو لوگ بھی ڈسپلیسڈ ہیں, لوگ بھی وہاں پر نہیں پہنچے. ایسے میں کیا ہم الیکشن کے متعامل ہو سکتے ہیں؟ ابھی تو کراچی میں بلدیاتی انتخابات صرف یہ کہہ کے نہیں کرا رہی سندھ گورنمنٹ کی جناب, وہ ساری پولیس جو انہوں نے لگائی ہوئی ہے آپ کے فلڈ متاثرین ایریا کی طرف. الیکشن ممکن ہوگا پاکستان میں اتنے بڑے پیمانے پر جو بات کی جا رہی ہے, یا یہ پاسبل ہے؟ دیکھو یار, بات یہ ہے کہ نیت پہ ڈپینڈ کرتا ہے یہ ساری چیزیں. جتنی مجھے اطلاع ہے سندھ کے علاقے کا میں خاص کر کہہ رہا ہوں, میرے بہت سارے کلیگ ہیں جو زراعت سے ہی منسلک ہیں. کہاں سے ہیں یہ نہیں بتاؤں گا, لیکن سندھ سے ہے, میرے کلیگ ہے. ان سے بھی میں نے پوچھا کہ کیا پوزیشن, انہوں نے کہا کہ جی پانی اب اتر گیا ہے اور مزدور بھی ہمارے واپس آ گئے ہیں. انہوں نے یہ بھی کہا وہ مزدور اس لیے واپس آ گئے کہ اب ریلیف سے جو مال وال ملنا تھا غالباً اب مل نہیں رہا ہے, تو اس لیے اب کیا کریں, تو واپس سب نوکری پہ آ گئے ہیں. تو وہ آ گئے ہیں ہمارے کام وام کرنے کے لیے. تو ہم نے ایک حل چلایا ہے, ابھی اس کو ابھی چھوڑ دیں گے ہم. تو کام تو شروع ہو گیا ہے, پانی تو اب اتر گیا ہے, کافی حد تک اتر گیا ہے. لیکن اگر کسی کی نیت ہی نہ ہو تو وہ اور بات ہے. لیکن یہ ہے کہ جہاں تک
دوسری چیز یہ ہے کہ اگر آج الیکشن کا اناؤنس ہوتا ہے تو کیا کل الیکشن ہو جائے گا؟ یہ کیئر ٹیکر گورنمنٹ بنے گی، 30 دن یہ 90 ڈیز کے لیے گورنمنٹ بنتی ہے، 90 ڈیز کے بعد الیکشن ہوگا نا. چلے اور اگر الیکشن ہو جاتا ہے تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ حالات بالکل نارمل ہو جائیں گے، ساری چیزیں بہتر ہو جائیں گی، یا بہتری کی جانب سفر شروع ہو جائے گا؟ ایک جو اسٹیٹ آف انسرٹنٹی ہے اس کے بادل چھڑ جائیں گے. آپ دیکھیں گے کہ جب اناؤنسمنٹ ہو جائے نا کہ فلاں ڈیٹ کو الیکشن ہوگا اور یہ پارلیمنٹ ہم ڈیزالو کر رہے ہیں، یہ کیبنٹ میں ڈیزالو ہو جائے گی، ایک نئی کیئر ٹیکر گورنمنٹ بنے گی، آپ خود دیکھیں گے کہ ماحول میں کافی بہتری آپ کی آ جائے گی کہ چلو ایک راستہ تو ہو گیا کہ 90 ڈیز کے بعد الیکشن ہوگا. تو اس میں تو ابھی 3 مہینے لگیں گے. تو اگر آج پانی اتر رہا ہے تو 3 مہینے میں تو حالات اور بھی بہتر ہو سکتے ہیں نا. اچھا، اب یہ جس انسرٹنٹی کی آپ بات کر رہے ہیں ڈاکٹر صاحب، اس میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ بہت سی چیزیں ایسی ہیں کہ جو نہیں ہونی چاہیے تھی، کیونکہ ہم جب پاکستان کو مقدم رکھتے ہیں تو اس وقت بہت ساری چیزیں ہمیں درگزر کرنی چاہیے. 2014 کے دھرنے میں پریزیڈنٹ شی جو ہے وہ پاکستان نہیں آ سکے، اور اب سعودی ولی عہد محمد بن سلمان MBS بھی پاکستان آ رہے تھے. سن رہا تھا کہ جناب بلینز آف ڈالرز کی انویسٹمنٹ اور معاہدے اور یہ ساری چیزیں ہوں گی، وہ بھی اب پاکستان نہیں آ رہے. تو یہ پاکستان میں سیاسی روش سے، ان چیزوں سے جو ہمارا نقصان ہوتا ہے، اس کا بھی تو کوئی ذمہ دار ہونا چاہیے نا، اس روش کو بھی تو تبدیل ہونا چاہیے. دیکھو یار، میں نے بھی حکومت پہ کافی وقت گزارا ہے نا. جب اتنی امپورٹنٹ وزٹ جب ہو رہی ہوتی ہے نا تو اس کی تیاری ہوتی ہے پاکستان میں، ڈفرینٹ منسٹریز میں تیاری ہو رہی ہوتی ہے کہ یہ وزٹ ہو رہا ہے تو اس کو ہم نے کیسے اس کو پلان کرنا ہے، اس سے کیسے فائدہ اٹھانا ہے. یہ تمام منسٹریز جو ہے یہ بیٹھ کے انٹر جو منسٹریل کوآرڈینیشن کمیٹی بن جاتی ہے کہ جی ہم نے آپس میں پہلے طے کر لیں کہ ہم نے کیا کیا اس وزٹ سے حاصل کرنا ہے. تو اس کی مہینے دن سے تیاری شروع ہو جاتی ہے. میں نے تو نہیں دیکھا کہ کسی جگہ پہ بھی کوئی تیاری ہو رہی تھی. مجھے نہیں پتا چلا کہ یہ کہاں سے یہ وزٹ کا یہ ذکر آ گیا، کیونکہ جس دن جب یہ خبر میں نے سنا تھا تو مجھے بھی حیرانی ہوئی کہ یہ کیسے وزٹ ہو سکتا ہے کہ کوئی. ہم نے بھی اس چیز کو ڈسکس کیا کہ اگر یہ دورہ حقیقتاً ہے اور ہونے جا رہا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ ایشورنسز ہر جگہ سے مل گئی ہیں کہ اب سب سیٹل ہے، کوئی کسی قسم کا مسئلہ نہیں ہے. لیکن اگر کسی بھی وجہ سے یہ دورہ ملتوی ہوتا ہے تو اس کا مطلب سمپل یہ ہے کہ کوئی بھی ایسی حکومت جو اگلے 3-4 مہینے کے لیے ہو یا ایک انسرٹن ٹائم کے لیے ہو، اس کے ساتھ اتنے بڑے ممالک جو ہیں وہ کیوں ڈیل کریں گے، وہ کیوں ایسی ڈیل کو ایگزیکیوٹ کریں گے کہ اگلے کی اپنی فیٹ کا ہی نہیں پتا انہیں. یہی تو آپ نے میرے سوالوں کا جواب دے دیا. آپ نے جو خود سوال کیا اس کے جواب بھی دے دیا. میں بھی یہی سمجھتا تھا کہ یہ اچانک کدھر سے یہ خبر آ گئی کہ محمد بن سلمان جو ہے دورہ کر رہے ہیں. دیکھیں، میں یونیورسٹی میں ہوں لیکن میرے تعلقات ابھی بھی منسٹریز میں ہیں، لوگوں سے میں ملتا رہتا ہوں، پوچھتا بھی رہتا ہوں. تو میں نے لوگوں سے پوچھنا شروع کیا کہ بھائی کہیں پہ کوئی تیاری ہے؟ انہوں نے کہا جی ہمیں تو کچھ پتہ ہی نہیں کہ کون وزٹ کر رہا ہے. ہم نے بھی اخبار میں دیکھا کوئی تیاری تو ہے نہیں ہے. تو اتنا اہم وزٹ جو ہے بغیر تیاری کے لیے کیے ہوئے حکومت پاکستان کیسے سامنے ان کو بلا سکتی تھی؟ دوسری چیز یہ ہے کہ ان کے پوائنٹ آف ویو سے بھی دیکھیں، اگر محمد بن سلمان کے بھی پوائنٹ آف ویو سے دیکھیں کہ جہاں میں وزٹ کرنے جا رہا ہوں وہاں پر تو ایک کورام سا مچا ہوا ہے، افراتفری ہے ملک کے اندر میں. تو کون ایسے وقت میں اس ملک میں جا کے دورہ کرتا ہے؟ تو یہ آئی ڈونٹ نو کہ یہ دورہ تھا یا نہیں تھا. یا اس کو پولیٹیکلی کیش کیا جا رہا ہے، پولیٹیکلی کیش کیا جا رہا ہے. اچھا سر، اب ڈبے کو تنکے کا سہارا، تو شاید اس کو بھی تنکے کا سہارا ہی تصور کیا. سر لاسٹ منٹ ہے، میں جاننا چاہوں گا 1800 ارب کا پرائم منسٹر نے جو ہے وہ کسان پیکج اور ریلیف پیکج دیا. IMF جو ہے اس کے اوپر ظاہر ہے کہ ان کے تحفظات ہوں گے. حکومت کے لیے بڑا مشکل ہے اگلے 8-10 مہینے گزارنا اور اپنے پولیٹیکل کیپٹل کو ریٹین کرنا، کیونکہ اسے ہر حالت میں ریلیف دینا ہوگا اور IMF کے اندر رہتے ہوئے شاید یہ ساری چیزیں ممکن نہ ہوں. بالکل صحیح کہا تم نے. اور سب سے پہلے تو چیز یہ بھی ایک سیاسی وہ تھا، سیاسی کسانوں کو ذرا خوش کرنے کے لیے ہم نے یہ پیکج ویکج دے دیا. سب سے پہلا سوال تھا آپ لوگوں کو کرنا چاہیے تھا کہ کیا یہ 1800 بلین کا جو پیکج ہے یہ بجٹڈ ہے؟ کیا ہم نے اس کو اس یہ 2022-23 کے بجٹ پہ اس کی پروویژننگ کی ہوئی ہے؟ دی آنسر واز نو. تو یہ کہاں سے پیسہ آئے گا؟
जब हमने बजट ही नहीं किया हुआ है और वो भी इतने बड़े पैमाने पे। तो ये एक बेसिकली एक सियासी वो था, और मैं जो सियासतदान होते हैं वो इस किस्म की बातें तो करेंगे और उन पे, लेकिन ये है कि हम जैसे लोग जो हैं हमें तो हैरानी तो हुई कि एक तो हम IMF का प्रोग्राम में है, दूसरा ये कि ये बजट भी नहीं है, तो ये कहां से पैसा आएगा। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर अशफाक हुसैन खान साहब, मुल्क की अशी भंवर में जो इस वक्त मईशत और मुल्क दोनों धंसे हुए हैं उसके ऊपर अपने कमेंट दे रहे थे। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम से इतना ही, इंशाल्लाह आपसे कल मुलाकात होगी। टिल देन टेक केयर, अल्लाह हाफ़िज़।